सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब सफ़र में जिसने फ़र्ज़ नमाज से पहले और पीछे संतों को नहीं पढ़ा। हदीस नंबर 1101। तर्जुमा हमसे यही बिन सुलेमान कोफ़ी ने बयान किया, कहा कि मुझसे अब्दुल्लाह बिन वहब ने बयान किया, कहा कि मुझसे उम्र बिन मोहम्मद बिन यजीद ने बयान किया कि हिफ्स बिन आसिम बिन उम्र ने उनसे बयान किया कि मैंने सफ़र में संतों के मुताल्लिक़ अब्दुल्लाह बिन उम्र से पूछा, आपने फरमाया कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में रहा हूँ। मैंने आपको सफ़र में कभी सुनती पढ़ते नहीं देखा, और अल्लाह जल ज़करा का इरशाद है कि तुम्हारे लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब सफ़र में जिसने फ़र्ज़ नमाज से पहले और पीछे संतों को नहीं पढ़ा। हदीस नंबर 1102। तर्जुमा हमसे मुसद्दद बिन मसरहद ने बयान किया, कहा कि हमसे यही बिन सईद क़ितान ने बयान किया, उनसे ईसा बिन हिफ्स बिन आसिम ने, इन्होंने कहा कि मुझसे मेरे बाप ने बयान किया, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन उम्र को ये फरमाते सुना कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में 2 रकत फ़र्ज़ से ज़्यादा नहीं पढ़ा करते थे। अबू बकर, उमर और उस्मान अनहम भी ऐसा ही करते थे। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद और अव्वल की संतों के अलावा और दूसरे नफल सफ़र में पढ़ना। हदीस नंबर 1103। तर्जुमा हमसे हिफ्स बिन उम्र ने बयान किया, कहा कि हमसे शोबा ने बयान किया, उनसे इमरू बिन मरा ने, उनसे इब्न अबी लैला ने, इन्होंने कहा कि हमें किसी ने ये खबर नहीं दी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने चाशत की नमाज पढ़ते देखा। महानी का बयान है कि फ़तह मक्का के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके घर गुस्ल किया था, और इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 रकतें पढ़ी थीं। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी इतनी हल्की फुल्की नमाज पढ़ते नहीं देखा, अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू और सजदा पूरी तरह करते थे। और लीस बिन साद ने कहा कि मुझसे यूनुस ने बयान किया, उनसे इब्न शहाब ने, इन्होंने कहा कि मुझसे अब्दुल्लाह बिन आमिर बिन रबिया ने बयान किया कि इन्हीं उनके बाप ने खबर दी कि इन्होंने खुद देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में सफ़र में नफल नमाजें सवारी पर पढ़ते थे, वो जदुर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाती इधर ही सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब फ़र्ज़ नमाजों के बाद और अव्वल की संतों के अलावा और दूसरे नफल सफ़र में पढ़ना। हदीस नंबर 1104। तर्जुमा और लीस बिन साद रहमा अल्लाह ने कहा कि मुझसे यूनुस ने बयान किया, उनसे इब्न शहाब ने, इन्होंने कहा कि मुझसे अब्दुल्लाह बिन आमिर बिन रबिया ने बयान किया कि इन्हीं उनके बाप ने खबर दी कि इन्होंने खुद देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में सफ़र में नफल नमाजें सवारी पर पढ़ते थे, वो जदुर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाती इधर ही सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब फ़र्ज़ नमाजों के बाद और अव्वल की संतों के अलावा और दूसरे नफल सफ़र में पढ़ना। हदीस नंबर 1105। तर्जुमा हमसे अब्वालिमान ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमें शोएब ने खबर दी, इन्हीं ज़हरी ने और इन्हीं सालिम बिन अब्दुल्लाह बिन उम्र ने अपने बाप अब्दुल्लाह बिन उम्र से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी औनटनी की पीठ पर ख्वाहिश का मुंह किसी तरफ होता नफल नमाज सर के इशारों से पढ़ते थे। अब्दुल्लाह बिन उम्र भी उसी तरह किया करते थे। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब सफ़र में मग़रिब और इशा एक साथ मिलाकर पढ़ना। हदीस नंबर 1106। तर्जुमा हमसे अली बिन अब्दुल्लाह मदीनी ने बयान किया, कहा कि हमसे सुफियान बिन ईना ने बयान किया, इन्होंने कहा कि मैंने ज़हरी से सुना, इन्होंने सालिम से और इन्होंने अपने बाप अब्दुल्लाह बिन उम्र से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर सफ़र में जल्द चलना मंजूर होता तो मग़रिब और इशा एक साथ मिलाकर पढ़ते। और इब्राहिम बिन तहमान ने कहा कि उनसे हसीन मुअल्लिम ने बयान किया, उनसे यही बिन अबी कसीर ने बयान किया, उनसे अकरमा ने बयान किया और उनसे अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में ज़हर और असर की नमाज एक साथ मिलाकर पढ़ते, उसी तरह मग़रिब और इशा की भी एक साथ मिलाकर पढ़ते थे। और इब्न तहमान ही ने बयान किया कि उनसे हसीन ने, उनसे यही बिन अबी कसीर ने, उनसे हिफ्स बिन उबैदुल्लाह बिन अनस ने और उनसे अनस बिन मालिक ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में मग़रिब और इशा एक साथ मिलाकर पढ़ते थे। इस रिवायत की मुताबिक़ अली बिन मुबारक और हरब ने यही से की है। यही हिफ्स से और हिफ्स अनस से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मग़रिब और इशा एक साथ मिलाकर पढ़ी थीं। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब सफ़र में मग़रिब और इशा एक साथ मिलाकर पढ़ना। हदीस नंबर 1107। तर्जुमा
اور ابراہیم بن تہمان نے کہا کہ ان سے حسین معلم نے بیان کیا، ان سے یحیی بن ابی کثیر نے بیان کیا، ان سے اکرمہ نے بیان کیا اور ان سے عبداللہ بن عباس نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ظہر اور عصر کی نماز ایک ساتھ ملا کر پڑھتے، اسی طرح مغرب اور عشاء کی بھی ایک ساتھ ملا کر پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب سفر میں مغرب اور عشاء ایک ساتھ ملا کر پڑھنا۔ حدیث نمبر 1108۔ ترجمہ، اور ابن تہمان ہی نے بیان کیا کہ ان سے حسین نے، ان سے یحیی بن ابی کثیر نے، ان سے حفص بن عبید اللہ بن انس نے اور ان سے انس بن مالک نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں مغرب اور عشاء ایک ساتھ ملا کر پڑھتے تھے۔ اس روایت کی مطابقت علی بن مبارک اور حرب نے یحیی سے کی ہے۔ یحیی حفص سے اور حفص انس سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب اور عشاء ایک ساتھ ملا کر پڑھی تھیں۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب جب مغرب اور عشاء ملا کر پڑھے تو کیا ان کے لیے اذان و تکبیر کہی جائے گی۔ حدیث نمبر 1109۔ ترجمہ، ہم سے ابوالیمان نے بیان کیا، کہا کہ ہمیں شعیب نے زہری سے خبر دی، انہوں نے کہا کہ مجھے سالم نے عبداللہ بن عمر سے خبر دی۔ آپ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جلدی سفر طے کرنا ہوتا تو مغرب کی نماز مؤخر کر دیتے، پھر اسے عشاء کے ساتھ ملا کر پڑھتے تھے۔ سالم نے بیان کیا کہ عبداللہ بن عمر بھی اگر سفر سرد کے ساتھ طے کرنا چاہتے تو اسی طرح کرتے تھے۔ مغرب کی تکبیر پہلے کہی جاتی اور آپ 3 رکعت مغرب کی نماز پڑھ کر سلام پھیر دیتے، پھر معمولی سے توقف کے بعد عشاء کی تکبیر کہی جاتی اور آپ اس کی 2 رکعتیں پڑھ کر سلام پھیر دیتے۔ دونوں نمازوں کے درمیان 1 رکعت بھی سنت وغیرہ نہ پڑھتے اور اسی طرح عشاء کے بعد بھی نماز نہیں پڑھتے تھے، یہاں تک کہ درمیان شب میں آپ اٹھتے اور تہجد ادا کرتے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب جب مغرب اور عشاء ملا کر پڑھے تو کیا ان کے لیے اذان و تکبیر کہی جائے گی۔ حدیث نمبر 1110۔ ترجمہ، ہم سے اسحاق نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے عبدالصمد بن عبدالوارث نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے حرب بن شداد نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے یحیی بن ابی کثیر نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ مجھ سے حفص بن عبید اللہ بن انس نے بیان کیا کہ انس نے ان سے یہ بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان 2 نمازوں یعنی مغرب اور عشاء کو سفر میں ایک ساتھ ملا کر پڑھا کرتے تھے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب مسافر جب سورج ڈھلنے سے پہلے کوچ کرے تو ظہر کی نماز میں عصر کا وقت آنے تک دیر کرے۔ حدیث نمبر 1111۔ ترجمہ، ہم سے حسان واسطی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے مفضل بن فضالہ نے بیان کیا، ان سے عقیل نے بیان کیا، ان سے ابن شہاب نے بیان کیا، ان سے انس بن مالک نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر سورج ڈھلنے سے پہلے سفر شروع کرتے تو ظہر کی نماز عصر تک نہ پڑھتے، پھر ظہر اور عصر ایک ساتھ پڑھتے، اور اگر سورج ڈھل چکا ہوتا تو پہلے ظہر پڑھ لیتے پھر سوار ہوتے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب سفر اگر سورج ڈھلنے کے بعد شروع ہو تو پہلے ظہر پڑھ لے پھر سوار ہو۔ حدیث نمبر 1112۔ ترجمہ، ہم سے قتیبہ بن سعید نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے مفضل بن فضالہ نے بیان کیا، ان سے عقیل نے، ان سے ابن شہاب نے اور ان سے انس بن مالک نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سورج ڈھلنے سے پہلے سفر شروع کرتے تو ظہر عصر کا وقت آنے تک نہ پڑھتے، پھر کہیں راستے میں ٹھہرتے اور ظہر اور عصر ملا کر پڑھتے، لیکن اگر سفر شروع کرنے سے پہلے سورج ڈھل چکا ہوتا تو پہلے ظہر پڑھتے پھر سوار ہوتے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب نماز بیٹھ کر پڑھنے کا بیان۔ حدیث نمبر 1113۔ ترجمہ، ہم سے قتیبہ بن سعید نے بیان کیا، ان سے امام مالک نے، ان سے ہشام بن رو نے، ان سے ان کے باپ رو نے، ان سے عائشہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر میں بیٹھ کر نماز پڑھائی۔ بعض لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہو کر پڑھنے لگے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اشارہ کیا کہ بیٹھ جاؤ۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام اس لیے ہے کہ اس کی پیروی کی جائے، اس لیے جب وہ رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو اور جب وہ سر اٹھائے تو تم بھی سر اٹھاؤ۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب نماز بیٹھ کر پڑھنے کا بیان۔ حدیث نمبر 1114۔ ترجمہ، ہم سے ابو نعیم نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے سفیان بن عیینہ نے زہری سے بیان کیا اور ان سے انس نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے سے گر پڑے اور اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں پہلو پر زخم آ گئے۔ ہم مزاج پرسی کے لیے گئے تو نماز کا وقت آ گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر نماز پڑھائی۔
हमने भी बैठकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी मौका पर फरमाया था कि इमाम इसलिए है ताकि इसकी पैरवी की जाए। इसलिए जब वो तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो, जब वो रुकू करे तो तुम भी रुकू करो, जब वो सर उठाए तो तुम भी सर उठाओ, और जब वो सिमिल्लाह लमन हमदा कहे तो तुम रबना वलकल हम्द कहो। सही बुखारी। किताब नमाज कसर का बयान। बाब नमाज बैठकर पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 1115। तर्जुमा। हमसे इसहाक बिन मंसूर ने बयान किया, इन्होंने कहा हमें रूह बिन इबादा ने खबर दी, इन्होंने कहा हमें हसीन ने खबर दी, इन्हीं अब्दुल्लाह बिन बरीदा ने, इन्हीं इमरान बिन हसीन ने कि आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा। दूसरी सनद। और हमें इसहाक बिन मंसूर ने खबर दी, कहा कि हमें अब्दुस्समद ने खबर दी, कहा कि मैंने अपने बाप अब्दुल वारिस से सुना, कहा कि हमसे हसीन ने बयान किया और उनसे इब्न बरीदा ने कहा कि मुझसे इमरान बिन हसीन ने बयान किया। वो बौसीर के मरीज़ थे। इन्होंने कहा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी आदमी के बैठकर नमाज पढ़ने के बारे में पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफजल यही है कि खड़े होकर पढ़े, क्योंकि बैठकर पढ़ने वाले को खड़े होकर पढ़ने वाले से आधा सवाब मिलता है और लेटे लेटे पढ़ने वाले को बैठकर पढ़ने वाले से आधा सवाब मिलता है। सही बुखारी। किताब नमाज कसर का बयान। बाब बैठकर इशारों से नमाज पढ़ना। हदीस नंबर 1116। तर्जुमा। हमसे अबू ममर ने बयान किया, कहा कि हमसे अब्दुल वारिस ने बयान किया, कहा कि हमसे हसीन मुअल्लिम ने बयान किया और उनसे अब्दुल्लाह बिन बरीदा ने कि इमरान बिन हसीन ने, जिन्हें बौसीर का मरज़ था। और कभी अबू ममर ने यूँ कहा कि इमरान बिन हसीन से रिवायत है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैठकर नमाज पढ़ने के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खड़े होकर नमाज पढ़ना अफजल है, लेकिन अगर कोई बैठकर नमाज पढ़े तो खड़े होकर पढ़ने वाले से उसे आधा सवाब मिलेगा और लेटकर पढ़ने वाले को बैठकर पढ़ने वाले से आधा सवाब मिलेगा। अबू अब्दुल्ला इमाम बुखारी फरमाते हैं कि हदीस के अल्फाज में नाइम मुस्जा के मानी में है, यानी लेटकर नमाज पढ़ने वाला। सही बुखारी। किताब नमाज कसर का बयान। बाब जब बैठकर भी नमाज पढ़ने की ताकत ना हो तो करूट के बल लेटकर पढ़े। हदीस नंबर 1117। तर्जुमा। हमसे अब्दान ने बयान किया, उनसे इमाम अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने, उनसे इब्राहिम बिन तहमान ने, इन्होंने कहा कि मुझसे हसीन मकतब ने, जो बच्चों को लिखना सिखाता था, बयान किया, उनसे इब्न बरीदा ने और उनसे इमरान बिन हसीन ने कहा कि मुझे बौसीर का मरज़ था, इसलिए मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज के बारे में दरियाफ्त किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खड़े होकर नमाज पढ़ा करो, अगर इसकी भी ताकत ना हो तो बैठकर, और अगर इसकी भी ना हो तो पहलू के बल लेटकर पढ़ लो। सही बुखारी। किताब नमाज कसर का बयान। बाब अगर किसी शख्स ने नमाज बैठकर शुरू की लेकिन दौरान नमाज में वो तंदुरुस्त हो गया या मरज़ में कुछ कमी महसूस की तो बाकी नमाज खड़े होकर पूरी करे। हदीस नंबर 1118। तर्जुमा। हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमें इमाम मालिक ने खबर दी, इन्हीं हश्शाम बिन रू ने, इन्हीं उनके बाप रू बिन ज़ुबैर ने और इन्हीं उम्मुल-मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा ने कि आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी बैठकर नमाज पढ़ते नहीं देखा, अलबत्ता जब आप ज़ईफ़ हो गए तो कुरान नमाज में बैठकर करते थे, फिर जब रुकू का वक्त आता तो खड़े हो जाते और फिर तकरीबन 30 या 40 आयतें पढ़कर रुकू करते। सही बुखारी। किताब नमाज कसर का बयान। बाब अगर किसी शख्स ने नमाज बैठकर शुरू की लेकिन दौरान नमाज में वो तंदुरुस्त हो गया या मरज़ में कुछ कमी महसूस की तो बाकी नमाज खड़े होकर पूरी करे। हदीस नंबर 1119। तर्जुमा। हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमें इमाम मालिक ने अब्दुल्लाह बिन यजीद और उमर बिन उबैदुल्लाह के ग़ुलाम अबुन्ज़िर से खबर दी, इन्हीं अबू सलीमा बिन अबदाल रहमान बिन औफ ने, इन्हीं उम्मुल-मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा ने कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की नमाज बैठकर पढ़ना चाहते तो क़ुरात बैठकर करते। जब तकरीबन 30-40 आयतें पढ़नी बाकी रह जाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं खड़े होकर पढ़ते, फिर रुकू और सजदा करते, फिर दूसरी रकत में भी उसी तरह करते। नमाज से फारिग होने पर देखते कि मैं जाग रही हूँ तो मुझसे बातें करते, लेकिन अगर मैं सोती होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी लेट जाते। सही बुखारी। किताब नमाज कसर का बयान। बाब रात में तहज्जुद पढ़ना। हदीस नंबर 1120। तर्जुमा। हमसे अली बिन अब्दुल्लाह मदीनी ने बयान किया, कहा कि हमसे सुफियान बिन ईना ने बयान किया, कहा कि हमसे सुलेमान बिन अबी मुस्लिम ने बयान किया, उनसे ताउस ने और इन्होंने इब्न अब्बास से सुना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात में तहज्जुद के लिए खड़े होते तो ये दुआ पढ़ते,
اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ولك الحمد أنت الحق وعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيين حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والسائر حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وعليك أنبت وبك خاصمت وعليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما آخرت وما أسرت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت لا إله غيرك ترجمہ اے میرے اللہ، ہر طرح کی تعریف تیرے ہی لیے زیبا ہے، تو آسمان اور زمین اور ان میں رہنے والی تمام مخلوق کا سنبھالنے والا ہے، اور ہم تمام کی تمام بس تیرے ہی لیے مناسب ہے۔ آسمان اور زمین اور ان کی تمام مخلوقات پر حکومت صرف تیرے ہی لیے ہے اور تعریف تیرے ہی لیے ہے، تو آسمان اور زمین کا نور ہے اور تعریف تیرے ہی لیے زیبا ہے۔ تو سچا ہے، تیرا وعدہ سچا، تیری ملاقات سچی، تیرا فرمان سچا ہے، جنت سچ ہے، دوزخ سچ ہے، انبیاء سچے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، اور قیامت کا ہونا سچ ہے۔ اے میرے اللہ، میں تیرا ہی فرمان بردار ہوں اور تجھی پر ایمان رکھتا ہوں، تجھی پر بھروسہ ہے، تیری ہی طرف رجوع کرتا ہوں، تیرے ہی عطا کیے ہوئے دلائل کے ذریعہ بحث کرتا ہوں اور تجھی کو حکم بناتا ہوں۔ پس جو خطائیں مجھ سے پہلے ہوئیں اور جو بعد میں ہوں گی ان سب کی مغفرت فرما، خواہ وہ ظاہر ہوئی ہوں یا پوشیدہ۔ آگے کرنے والا اور پیچھے رکھنے والا تو ہی ہے، معبود صرف تو ہی ہے، یا یہ کہا کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ ابو سفیان نے بیان کیا کہ عبداللہ کریم ابو عمیہ نے اس دعا میں یہ زیادتی کی ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ سفیان نے بیان کیا کہ سلیمان بن مسلم نے طاؤس سے یہ حدیث سنی تھی، انہوں نے عبداللہ بن عباس سے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب رات کی نماز کی فضیلت کا بیان، حدیث نمبر 1121۔ ترجمہ، ہم سے عبداللہ بن محمد مسندی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے ہشام بن یوسف سنانی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے معمر نے حدیث بیان کی، دوسری سند، اور مجھ سے محمود بن غیلان نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے عبدالرزاق نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں معمر نے خبر دی، انہی زہری نے، انہی سالم نے، انہی ان کے باپ عبداللہ بن عمر نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جب کوئی خواب دیکھتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعبیر دیتے، میرے بھی دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ میں بھی کوئی خواب دیکھتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتا۔ میں ابھی نوجوان تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں مسجد میں سوتا تھا، چنانچہ میں نے خواب میں دیکھا کہ دو فرشتے مجھے پکڑ کر دوزخ کی طرف لے گئے۔ میں نے دیکھا کہ دوزخ پر کنویں کی طرح بندش ہے، یعنی اس پر کنویں کی سی منڈیر بنی ہوئی ہے، اس کے دو جانب تھے۔ دوزخ میں بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا جنہیں میں پہچانتا تھا۔ میں کہنے لگا دوزخ سے اللہ کی پناہ۔ انہوں نے بیان کیا کہ پھر ہم کو ایک فرشتہ ملا اور اس نے مجھ سے کہا ڈرو نہیں۔ یہ خواب میں نے اپنی بہن حفصہ کو سنایا اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تعبیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبداللہ بہت خوب لڑکا ہے، کاش رات میں نماز پڑھا کرتا۔ راوی نے کہا کہ آپ کے اس فرمان کے بعد عبداللہ بن عمر رات میں بہت کم سوتے تھے، زیادہ عبادت ہی کرتے رہتے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب رات کی نماز کی فضیلت کا بیان، حدیث نمبر 1122۔ ترجمہ، یہ خواب میں نے اپنی بہن حفصہ کو سنایا اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تعبیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبداللہ بہت خوب لڑکا ہے، کاش رات میں نماز پڑھا کرتا۔ راوی نے کہا کہ آپ کے اس فرمان کے بعد عبداللہ بن عمر رات میں بہت کم سوتے تھے، زیادہ عبادت ہی کرتے رہتے۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب رات کی نمازوں میں لمبے سجدے کرنا، حدیث نمبر 1123۔ ترجمہ، ہم سے ابوالیمان نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں شعیب نے زہری سے خبر دی، انہوں نے کہا کہ مجھے روح نے خبر دی اور انہیں ام المؤمنین عائشہ صدیقہ نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں 11 رکعتیں پڑھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی نماز تھی، لیکن اس کے سجدے اتنے لمبے ہوا کرتے کہ تم میں سے کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر اٹھانے سے قبل 50 آیتیں پڑھ سکتا تھا، اور طلوع فجر ہونے پر فجر کی نماز سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت سنت پڑھتے، اس کے بعد دائیں پہلو پر لیٹ جاتے، آخر موذن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے لیے بلانے آتا۔ صحیح بخاری، کتاب نماز قصر کا بیان، باب مریض بیماری میں تہجد ترک سکتا ہے، حدیث نمبر 1124۔ ترجمہ،
हमसे अबू नईम ने बयान किया, कहा कि हमसे सुफियान सोरी ने असूद बिन कैस से बयान किया, कहा कि मैंने जंदब से सुना, आपने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए तो 1 या 2 रात तक नमाज के लिए ना उठ सके। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब मरीज बीमारी में तहज्जुद तर्क सकता है। हदीस नंबर 1125। तर्जुमा हमसे मोहम्मद बिन कसीर ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमें सुफियान सोरी ने असूद बिन कैस से खबर दी, उनसे जंदब बिन अब्दुल्लाह ने फरमाया कि जबराइल अलैहिस्सलाम एक मर्तबा चंद दिनों तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर नहीं आए तो कुरैश की एक औरत जमील अबू लहब की बीवी ने कहा कि अब इसके शैतान ने इसके पास आने से देर लगाई। इस पर यह सूरत उतरी, वालजही सितारा वालली लजा सजी सितारा मा वदक रबक वमाकुली। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रात की नमाज और नवाफिल पढ़ने के लिए तरगीब दिलाना लेकिन वाजिब ना करना। हदीस नंबर 1126। तर्जुमा हमसे मोहम्मद बिन मकातिल ने बयान किया, इन्हीं अब्दुल्ला बिन मुबारक ने खबर दी, इन्हीं मुअम्मर ने खबर दी, इन्हीं ज़हरी ने, इन्हीं हिंद बिन हारिस ने और इन्हीं सलमा ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात जागे तो फरमाया, सुभान अल्लाह, आज रात किया बुलाएं उतरी हैं और साथ ही रहमत और इनायत के कैसे ख़ज़ाने नाज़ल हुए हैं। इन हुज्रे वालियों अज़वाज मतहरात रिज़वान अल्लाह अलैहन को कोई जगाने वाला है अफसोस कि दुनिया में बहुत सी कपड़े पहनने वाली औरतें आखिरत में नंगी होंगी। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रात की नमाज और नवाफिल पढ़ने के लिए तरगीब दिलाना लेकिन वाजिब ना करना। हदीस नंबर 1127। तर्जुमा हमसे अब्वालिमान ने बयान किया, कहा कि हमें शोएब ने ज़हरी से खबर दी, कहा कि मुझे ज़ैनुल आबिदीन अली बिन हसीन ने खबर दी और इन्हीं हसीन बिन अली ने खबर दी कि अली बिन अबी तालिब ने इन्हीं खबर दी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात उनके और फ़ातिमा के पास आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम लोग तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ोगे? मैं अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, हमारी रूहें अल्लाह के कब्ज़ा में हैं, जब वो चाहेगा हमें उठा देगा। हमारी इस अर्ज़ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन वापस जाते हुए मैंने सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रान पर हाथ मारकर सूरत अल-कहफ़ की ये आयत पढ़ रहे थे, आदमी सबसे ज़्यादा झगड़ालू है, वकान अलानसान अक्सर शे जदला। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रात की नमाज और नवाफिल पढ़ने के लिए तरगीब दिलाना लेकिन वाजिब ना करना। हदीस नंबर 1128। तर्जुमा हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे इमाम मालिक ने इब्न शहाब ज़हरी से बयान किया, उनसे रू ने उनसे आयशा ने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक काम को छोड़ देते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका करना पसंद होता। इस ख्याल से तर्क कर देता कि दूसरे सहाबा भी इस पर आपको देखकर अमल शुरू कर दें और इस तरह वो काम उन पर फ़र्ज़ हो जाए। चुनाचा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाशत की नमाज कभी नहीं पढ़ी, लेकिन मैं पढ़ती हूँ। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रात की नमाज और नवाफिल पढ़ने के लिए तरगीब दिलाना लेकिन वाजिब ना करना। हदीस नंबर 1129। तर्जुमा हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमें इमाम मालिक ने खबर दी, इन्हीं इब्न शहाब ज़हरी ने, इन्हीं रू बिन ज़ुबैर ने, इन्हीं उम्मुल मोमिनीन आयशा ने कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात मस्जिद में नमाज पढ़ी। सहाबा ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये नमाज पढ़ी। दूसरी रात भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमाज पढ़ी तो नमाजियों की तादाद बहुत बढ़ गई। तीसरी या चौथी रात तो पूरा इज्तिमा ही हो गया था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात नमाज पढ़ाने तशरीफ़ नहीं लाए। सुबह के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग जितनी बड़ी तादाद में जुमा हो गए थे, मैंने इसे देखा, लेकिन मुझे बाहर आने से ये ख्याल माने रहा कि कहीं तुम पर यह नमाज फ़र्ज़ ना हो जाए। ये रमज़ान का वाक़या था। सही बुखारी किताब नमाज कसर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को नमाज में इतनी देर तक खड़े रहते कि पाँव सूज जाते। हदीस नंबर 1130। तर्जुमा
हमसे अबू नईम ने बयान किया, कहा कि हमसे मुसर ने बयान किया, उनसे ज़ियाद बिन इलाक़ा ने, इन्होंने बयान किया कि मैंने मगीरा बिन शोबा को ये कहते सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी देर तक खड़े होकर नमाज पढ़ते रहते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम या ये कहा कि पंडलियों पर वरम आ जाता। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसके मुताल्लिक़ कुछ अर्ज़ किया जाता तो फरमाते किया मैं अल्लाह का शुक्रगुज़ार बंदा ना बनूँ। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब जो शख्स सेहर के वक्त सो गया। हदीस नंबर 1131। तर्जुमा हमसे अली बिन अब्दुल्लाह ने बयान किया, कहा कि हमसे सुफियान बिन ईना ने बयान किया, कहा कि हमसे इमरू बिन दीनार ने बयान किया कि इमरू बिन उसने इन्हीं खबर दी और इन्हीं अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास ने खबर दी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि सब नमाज़ों में अल्लाह ताला के नज़दीक पसंदीदा नमाज दाऊद अलैहिस्सलाम की नमाज है और रोज़ों में भी दाऊद अलैहिस्सलाम ही का रोज़ा। आप आधी रात तक सोते, इसके बाद तिहाई रात नमाज पढ़ने में गुजारते, फिर रात के छठे हिस्से में भी सो जाते। उसी तरह आप एक दिन रोज़ा रखते और एक दिन इफ्तार करते थे। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब जो शख्स सेहर के वक्त सो गया। हदीस नंबर 1132। तर्जुमा हमसे अब्दान ने बयान किया, कहा कि मुझे मेरे बाप उस्मान बिन जबला ने शोबा से खबर दी, इन्हीं अशत ने कहा कि मैंने अपने बाप सलीम बिन असूद से सुना और मेरे बाप ने मुसर्रुक से सुना। इन्होंने बयान किया कि मैंने आयशा से पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा अमल ज़्यादा पसंद था। आपने जवाब दिया कि जिस पर हमेशगी की जाए, ख्वाह वो कोई भी नेक काम हो। मैंने दरियाफ्त किया कि आप रात में नमाज के लिए कब खड़े होते थे। आपने फरमाया कि जब मोर की आवाज़ सुनते। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब रात के आखिरी हिस्सा में सो जाने का बयान। हदीस नंबर 1133। तर्जुमा हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, कहा कि हमसे इब्राहिम बिन साद ने बयान किया, कहा कि मेरे बाप साद बिन इब्राहिम ने अपने चचा अबू सलिमा से बयान किया कि आयशा सिद्दीक़ा ने बतलाया कि इन्होंने अपने यहन सेहर के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा लेटे हुए पाया। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब इस बारे में जो सहरी खाने के बाद सुबह की नमाज पढ़ने तक नहीं सोया। हदीस नंबर 1134। तर्जुमा हमसे याकूब बिन इब्राहिम ने बयान किया, कहा कि हमसे रूह बिन इबादा ने बयान किया, कहा कि हमसे सईद बिन अबी अरूबा ने बयान किया, उनसे क़तादा ने, उनसे अनस बिन मालिक ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ज़ैद बिन साबित दोनों ने मिलकर सहरी खाई। सहरी से फारिग होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए खड़े हो गए और दोनों ने नमाज पढ़ी। हमने अनस से पूछा कि सहरी से फरागत और नमाज शुरू करने के दरमियान कितना फासिला रहा होगा। आपने जवाब दिया कि इतनी देर में एक आदमी 50 आयतें पढ़ सकता है। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब रात के क़याम में नमाज को लंबा करना यानी क़ुरात बहुत करना। हदीस नंबर 1135। तर्जुमा हमसे सुलेमान बिन हरब ने बयान किया, कहा कि हमसे शोबा ने अमिश से बयान किया, उनसे अब्बू वाइल ने और उनसे अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मरतबा रात को नमाज पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना लंबा क़याम किया कि मेरे दिल में एक गलत ख्याल पैदा हो गया। हमने पूछा कि वो गलत ख्याल किया था तो आपने बताया कि मैंने सोचा कि बैठ जाऊं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ दूं। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब रात के क़याम में नमाज को लंबा करना यानी क़ुरात बहुत करना। हदीस नंबर 1136। तर्जुमा हमसे हिफ्स बिन उम्र ने बयान किया, कहा कि हमसे खालिद बिन अब्दुल्लाह ने बयान किया, उनसे हसीन बिन अबदाल रहमन ने, उनसे अब्बू वाइल ने और उनसे हुज़ैफ़ा ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को तहज्जुद के लिए खड़े होते तो पहले अपना मुंह मसवाक से खूब साफ़ करते। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की नमाज की क्या कैफियत थी और रात की नमाज क्यों कर पढ़नी चाहिए। हदीस नंबर 1137। तर्जुमा हमसे अब्वालिमान ने बयान किया, कहा कि हमें शोएब ने ज़हरी से खबर दी, कहा कि मुझे सालिम बिन अब्दुल्लाह ने खबर दी कि अब्दुल्लाह बिन उम्र ने फरमाया एक शख्स ने दरियाफ्त किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज किस तरह पढ़ी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो रकत, और जब तुलू सुबह होने का अंदेशा हो तो एक रकत वतर पढ़कर अपनी सारी नमाज को ताक बना ले। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की नमाज की क्या कैफियत थी और रात की नमाज क्यों कर पढ़नी चाहिए। हदीस नंबर 1138। तर्जुमा
हमसे मुसद्दद ने बयान किया, कहा कि हमसे यही बिन सईद क़ितान ने बयान किया, उनसे शोबा ने कहा कि मुझसे अबू हमज़ा ने बयान किया और उनसे इब्न अब्बास ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की नमाज 13 रकत होती थी। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की नमाज की क्या कैफियत थी और रात की नमाज क्यों कर पढ़नी चाहिए। हदीस नंबर 1139। तर्जुमा हमसे इसहाक़ बिन राहुया ने बयान किया, कहा कि हमसे उबैदुल्लाह बिन मूसा ने बयान किया, कहा कि हमें इसराइल ने खबर दी, इन्हीं अबू सिन उस्मान बिन आसिम ने, इन्हीं यही बिन वसाब ने, इन्हीं मुसर्रुक़ बिन अजद ने, आपने कहा कि मैंने आयशा सिद्दीक़ा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की नमाज के मुताल्लिक़ पूछा तो आपने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7, 9 और 11 तक रकतें पढ़ते थे। फजर की सुन्नत इसके सिवा होती। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की नमाज की क्या कैफियत थी और रात की नमाज क्यों कर पढ़नी चाहिए। हदीस नंबर 1140। तर्जुमा हमसे उबैदुल्लाह बिन मूसा ने बयान किया, कहा कि हमें हंजुला बिन अबी सुफियान ने खबर दी, इन्हीं कासिम बिन मोहम्मद ने और इन्हीं आयशा सिद्दीक़ा ने, आपने बतलाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को 13 रकतें पढ़ते थे। वतर और फजर की 2 सुन्नत रकतें उसी में होती। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रात को क़याम करने और सोने का बयान। हदीस नंबर 1141। तर्जुमा हमसे अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुल्लाह ने बयान किया, कहा कि मुझसे मोहम्मद बिन जाफ़र ने बयान किया, उनसे हमीद तवील ने, इन्होंने अनस से सुना, वो कहते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी महीना में रोज़ा ना रखते तो ऐसा मालूम होता कि अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीना में रोज़ा ही नहीं रखेंगे, और अगर किसी महीना में रोज़ा रखना शुरू करते तो ख्याल होता कि अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस महीना का एक दिन भी बग़ैर रोज़ा के नहीं रह जाएगा। और रात को नमाज तो ऐसी पढ़ते थे कि तुम जब चाहते आपको नमाज पढ़ते देख लेते और जब चाहते सोता देख लेते। मोहम्मद बिन जाफ़र के साथ इस हदीस को सुलेमान और अबू खालिद ने भी हमीद से रिवायत किया है। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब जब आदमी रात को नमाज ना पढ़े तो शैतान का गद्दी पर गिरह लगाना। हदीस नंबर 1142। तर्जुमा हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, कहा कि हमें इमाम मालिक ने खबर दी, इन्हीं अबुल ज़नाद ने, इन्हीं अरज ने और इन्हीं अबू हरीरा ने कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान आदमी के सर के पीछे रात में सोते वक्त 3 गिरहें लगा देता है और हर गिरह पर यह अफसूं फूंक देता है कि सो जा, अभी रात बहुत बाकी है। फिर अगर कोई बेदार होकर अल्लाह की याद करने लगा तो एक गिरह खल जाती है, फिर जब वज़ू करता है तो दूसरी गिरह खल जाती है, फिर अगर नमाज फ़र्ज़ या नफ़ल पढ़े तो तीसरी गिरह भी खल जाती है। इस तरह सुबह के वक्त आदमी चाकवाओ चौबनद खुश मिजाज रहता है, वरना सुस्त और बदबातन रहता है। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब जब आदमी रात को नमाज ना पढ़े तो शैतान का गद्दी पर गिरह लगाना। हदीस नंबर 1143। तर्जुमा हमसे मुमिल बिन हश्शाम ने बयान किया, कहा कि हमसे इस्माइल बिन अलैहि ने बयान किया, कहा कि हमसे औफ़राबी ने बयान किया, कहा कि हमसे अबू रजा ने बयान किया, कहा कि हमसे समरा बिन जंदब ने बयान किया, उनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब बयान करते हुए फरमाया कि जिसका सर पत्थर से कुचला जा रहा था वो कुरान का हाफिज था, मगर वो कुरान से गाफिल हो गया और फ़र्ज़ नमाज पढ़े बग़ैर सो जाया करता था। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब जो शख्स सोता रहे और सुबह की नमाज ना पढ़े, मालूम हुआ कि शैतान ने इसके कान में पेशाब कर दिया है। हदीस नंबर 1144। तर्जुमा हमसे मुसद्दद ने बयान किया, कहा कि हमसे अबुलहुस सलाम बिन सलीम ने बयान किया, कहा कि हमसे मंसूर बिन मुतमर ने अबू वाइल से बयान किया और उनसे अब्दुल्लाह बिन मसूद ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक शख्स का जिक्र आया कि वो सुबह तक पड़ा सोता रहा और फ़र्ज़ नमाज के लिए भी नहीं उठा। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान ने इसके कान में पेशाब कर दी है। सही बुखारी किताब नमाज क़सर का बयान। बाब आखिर रात में दुआ और नमाज का बयान। हदीस नंबर 1145। तर्जुमा हमसे अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा कानबी ने बयान किया, उनसे इमाम मालिक ने, उनने इब्न शहाब ने, उनसे अबू सलिमा अबदाल रहमन और अबू अब्दुल्ला आखर ने और उन दोनों हज़रात से अबू हरीरा ने कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा परवरदिगार बुलंद बरकत वाला है, हर रात को उस वक्त आसमान दुनिया पर आता है जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा रह जाता है।
وہ کہتا ہے کوئی مجھ سے دعا کرنے والا ہے کہ میں اس کی دعا قبول کروں، کوئی مجھ سے مانگنے والا ہے کہ میں اسے دوں، کوئی مجھ سے بخشش طلب کرنے والا ہے کہ میں اس کو بخش دوں۔ صحیح بخاری۔ کتاب نماز قصر کا بیان۔ باب جو شخص رات کے شروع میں سو جائے اور آخر میں جاگے۔ حدیث نمبر 1146۔ ترجمہ۔ ہم سے ابوالولید نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا، دوسری سند، اور مجھ سے سلیمان بن حرب نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا، ان سے ابوا اسحاق عمرو بن عبداللہ نے، ان سے اسود بن یزید نے، انہوں نے بتلایا کہ میں نے عائشہ صدیقہ سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں نماز کیوں کر پڑھتے تھے؟ آپ نے بتلایا کہ شروع رات میں سو رہتے اور آخر رات میں بیدار ہو کر تہجد کی نماز پڑھتے، اس کے بعد بستر پر آ جاتے اور جب مؤذن اذان دیتا تو جلدی سے اٹھ بیٹھتے، اگر غسل کی ضرورت ہوتی تو غسل کرتے ورنہ وضو کر کے باہر تشریف لے جاتے۔ صحیح بخاری۔ کتاب نماز قصر کا بیان۔ باب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان اور غیر رمضان میں رات کو نماز پڑھنا۔ حدیث نمبر 1147۔ ترجمہ۔ ہم سے عبداللہ بن یوسف تنیسی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں امام مالک نے خبر دی، انہیں سعید بن ابو سعید مقبری نے خبر دی، انہیں ابو سلمہ بن عبدال الرحمن نے خبر دی کہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ سے انہوں نے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں رات کو کتنی رکعتیں پڑھتے تھے؟ آپ نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں 11 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، خواہ رمضان کا مہینہ ہوتا یا کوئی اور۔ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 رکعت پڑھتے، ان کی خوبی اور لمبائی کا کیا پوچھنا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 رکعت اور پڑھتے، ان کی خوبی اور لمبائی کا کیا پوچھنا، پھر 3 رکعتیں پڑھتے۔ عائشہ نے فرمایا کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ وتر پڑھنے سے پہلے ہی سو جاتے ہیں؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، میری آنکھیں سوتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا۔ صحیح بخاری۔ کتاب نماز قصر کا بیان۔ باب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان اور غیر رمضان میں رات کو نماز پڑھنا۔ حدیث نمبر 1148۔ ترجمہ۔ ہم سے محمد بن مسنہ نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے یحییٰ بن سعید قطان نے بیان کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم سے ہشام بن رو نے بیان کیا کہ مجھے میرے باپ رو نے خبر دی کہ عائشہ صدیقہ نے بتلایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کی کسی نماز میں بیٹھ کر قرآن پڑھتے نہیں دیکھا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بوڑھے ہو گئے تو بیٹھ کر قرآن پڑھتے تھے، لیکن جب 30-40 آیتیں رہ جاتی تو کھڑے ہو جاتا، پھر اس کو پڑھ کر رکوع کرتے تھے۔ صحیح بخاری۔ کتاب نماز قصر کا بیان۔ باب دن اور رات میں باوضو رہنے کی فضیلت اور وضو کے بعد رات اور دن میں نماز پڑھنے کی فضیلت کا بیان۔ حدیث نمبر 1149۔ ترجمہ۔ ہم سے اسحاق بن نصر نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے ابو اسامہ حماد بن اصابہ نے بیان کیا، ان سے ابو حیان یحییٰ بن سعید نے بیان کیا، ان سے ابو زرع نے بیان کیا، اور ان سے ابو ہریرہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال سے فجر کے وقت پوچھا کہ اے بلال، مجھے اپنا سب سے زیادہ امید والا نیک کام بتاؤ جسے تم نے اسلام لانے کے بعد کیا ہے، کیونکہ میں نے جنت میں اپنے آگے تمہارے جوتوں کی چاپ سنی ہے۔ بلال نے عرض کیا، میں نے تو اپنے نزدیک اس سے زیادہ امید کا کوئی کام نہیں کیا کہ جب میں نے رات یا دن میں کسی وقت بھی وضو کیا تو میں اس وضو سے نفل نماز پڑھتا رہتا جتنی میری تقدیر لکھی گئی تھی۔ صحیح بخاری۔ کتاب نماز قصر کا بیان۔ باب عبادت میں بہت سختی اٹھانا مکروہ ہے۔ حدیث نمبر 1150۔ ترجمہ۔ ہم سے ابو معمر عبداللہ بن عمرو نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عبدالوارث بن سعد نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عبدالعزیز بن صہیب نے بیان کیا، ان سے انس بن مالک نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ایک رسی پر پڑی جو 2 ستونوں کے درمیان تنی ہوئی تھی۔ دریافت فرمایا کہ یہ رسی کیسی ہے؟ لوگوں نے عرض کی کہ یہ زینب نے باندھی ہے، جب وہ نماز میں کھڑی کھڑی تھک جاتی ہیں تو اس سے لٹکی رہتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، یہ رسی نہیں ہونی چاہیے، اسے کھول ڈالو، تم میں ہر شخص کو چاہیے جب تک دل لگے نماز پڑھے، تھک جائے تو بیٹھ جائے۔